पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीली के असरात से बुरी तरह मुतासर हो रहा है और इसके असरात अब ज़िंदगी के हर शोबाजात पर वाज़े होने लगे हैं। पाकिस्तान उन ममालिक में से है जो पिछले चंद सालों में मौसमियाती तब्दीलियों से बुरी तरह मुतासर हुए, जबकि मौसम के बढ़ते हुए असरात से बचने के लिए इसके पास तकनीकी और मालियाती वसाइल की भी कमी है। पाकिस्तान का मौसमियाती तब्दीली से सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले ममालिक में 7वां नंबर है, जबकि हुकूमती तखमीना के मुताबिक पाकिस्तान को मनफी मौसमियाती तब्दीलियों से तकरीबन $20 अरब का नुकसान पहुँचा है। मौसमियाती तब्दीलियों से पाकिस्तान की वाटर, फूड और एनर्जी सिक्योरिटी खतरे में है। पाकिस्तान में हर साल आने वाले सैलाब, गर्मी और सर्दी की शदीद लहर और कहत साली मौसमियाती तब्दीली का ही नतीजा है। वैसे तो आवाम की एक बड़ी तादाद मौसमियाती तब्दीली से मुतासर है, लेकिन ख़ास तौर पर छोटे काश्तकारों को मौसमियाती तब्दीलियों के मनफी असरात का सबसे ज़्यादा सामना है, क्योंकि इसकी बड़ी वजह मौसम के हदो हाल में रोनुमा होने वाली तब्दीलियों की बिना पर फसल के बोने और काटने के औकात में तब्दीली और पानी की कमी है। अगरचे पाकिस्तान ने मौसमियाती तब्दीली से मुतल्लक पेरिस मुआहदे की तौसीक कर दी है, तहम इसके मनफी असरात से निपटने के लिए जामे हुकूमती पॉलिसी की ज़रूरत है, जिसका फ़िलहाल फुकदान है। इस पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं कमरुज़्ज़मान साहब, जो DG मेट भी रहे हैं और क्लाइमेट एक्सपर्ट हैं, और इसके अलावा हमारे साथ खालिद खोखर साहब है जो जिनका ताल्लुक़ पाकिस्तान किसान इत्तेहाद से। आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। पहले तो मैं खालिद साहब आपसे शुरू करूँगी कि जो छोटे काश्तकार हैं उनको ज़ाहिर है कई सालों से नज़र आ रहा है कि मौसम तब्दील हो रहा है, तो असर कैसे हो रहा है, नुकसान क्या हो रहा है? देखें जी, पहली बात तो है कि छोटे बड़े काश्तकार की बात नहीं, सब इस नुकसान को बर्दाश्त कर रहे हैं, चाहे कोई छोटा काश्तकार है या बड़ा काश्तकार है जी। ठीक है जी, हमने ज़राअत की बात करनी है। इसके जो इस वक्त फर्ज के मैं मुल्तान का रहने वाला हूँ, मौसमी तब्दीली की वजह से आम के जो खसूसन जो हमारा सबसे अच्छा आम है मौसमी चौसा जिसको हम कहते हैं, ठीक है, उसको फल नहीं लगा। ज्यादा गर्मी पड़ने की वजह से हमारी जमीन की जरखेजी खत्म हो रही है, साथ साथ कॉटन एरिया का मैं रहने वाला हूँ, कॉटन की उससे फ्रूट शेडिंग हो जाती है बहुत ज्यादा। फिर पानी की कमी आ रही है, हमारा सबसे ज्यादा जो सामना इस वक्त वो पानी की कमी का आ रहा है, और इस साल बहुत ज्यादा सामना आने वाला है। लेकिन खालिद साहब जी, आपने दुरुस्त फरमाया, जाहिर है बड़े काश्तकार भी असरअंदाज हो रहे हैं, लेकिन फिर उनके पास ऑप्शंस होती हैं कि वो ड्रिप इरिगेशन इस्तेमाल कर सकते हैं, का तरीक़ाकार इस्तेमाल कर सकते हैं, या मुतबादल। कोई बड़ा काश्तकार ड्रिप इरिगेशन कोई नहीं कर रहा, ठीक है ना जी। ड्रिप इरिगेशन स्मॉल फार्मर कर सकता है, छोटा काश्तकार कर सकता है, बड़े काश्तकार इतने लंबे स्केल पे कोई कहीं भी पाकिस्तान में ड्रिप इरिगेशन नहीं है, ठीक है ना जी। ये छोटा काश्तकार बड़ा, मैं खुद छोटा काश्तकार हूँ, छोटा जिम्मेदार हूँ, ठीक है ना जी। ये छोटा काश्तकार बड़ा काश्तकार कह के हमारे इकोनॉमिक इशू को सोशल इशू बनाया कि हम ज़राअत की बात करें, टोटल ज़राअत की पैदावार हमने लेनी है, अपने पूरे मुल्क से, पूरी जमीन से हमने पैदावार लेनी है, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हुआ है जी कि जी लोन मिलेगा जी 5 एकड़ के काश्तकार को मिलेगा, ठीक है जी, फलां जी 5 एकड़ के काश्तकार के लिए होगा। ये चीजें की गई हैं खास किसी के कहने पर, जो लोग हमारे इकोनॉमिक को कंट्रोल कर रहे हैं उनके कहने पर, वर्ल्ड बैंक और IMF के कहने पे ये सब कुछ हो रहा है। ठीक है खालिद साहब जी, तो जो मसाइल जिनका आपका ज़राअत पर जो असर हो रहा है, तो उसके लिए हुकूमत को क्या करना चाहिए, क्या किस तरह से ताउन? देखिए जी, हुकूमत इस वक्त इसके यही है कि लोन्स के अलावा कर्जे की स्कीम तो उसका तो ऐलान किया गया था। देखिए जी, हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन को कम करना चाहिए, डीजल का रेट कम होना चाहिए, खादों का रेट कम हो, ताकि हम उस मौसमियाती तब्दीली का मुकाबला कर सके। जब तक हमारी कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम नहीं होगी उस वक्त तक हम मुकाबला नहीं कर सकते। हम फर्स्ट या कॉटन जब उसकी गर्मी फ्रूट शेडिंग होती है, अगर हम उसको मैक्सिमम पोटाश डालें उसमें, तो फ्रूट शेडिंग कब हो जाती है उससे, हम उसको फास्फोरस पूरी दें, नाइट्रोजन पूरी दें, तो उसे हम मौसमियाती तब्दीलियों का मुकाबला उसी सूरत में कर सकते हैं कि हमारे इनपुट ज़राई मदाखिल सस्ते हों। लेकिन पाकिस्तान में बदकिस्मती से कि यहाँ पे ज़राई मदाखिल पर GST और GIDC जैसे टैक्सेस मौजूद है जो पूरी दुनिया में नहीं है। ठीक है खालिद साहब, मैं यहाँ रोकूंगी जी, मैं यहाँ आपको रोकूंगी। कमर साहब, मौसमियाती तब्दीली बहुत सालों से कहा जा रहा है पाकिस्तान इज़ वन ऑफ द वर्स्ट अफेक्टेड कंट्री, सबसे ज़्यादा मुतासरा ममालिक में से एक है। अब ज़राअत मिसाल के तौर पे, इससे हमारा खाना पीना, हमारी मईशत, जो काश्तकार हैं उनका रोज़गार, इट्स अफेक्टिंग एवरीथिंग अक्रॉस द बोर्ड। जी बिल्कुल दुरुस्त कहा आपने कि कहा नहीं जा रहा, बल्कि हम सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाले मुल्कों में पाकिस्तान का शुमार है, जो और 7वां नंबर जो इस वक्त लास्ट वल्नरेबिलिटी इंडेक्स आया है जी, उसमें पाकिस्तान
10 جو سب سے زیادہ متاثر ہونے والے ممالک ہیں ان میں 7واں نمبر ہے. تو لیکن یہ ہے کہ اس کے لیے جو ایکشنز اور جو ریکوائرڈ ہیں اس پہ یقیناً ہم لوگ ابھی اتنی فاسٹ موو نہیں کر رہے جتنا کہ کرنے کی ضرورت ہے. انوائرمنٹ ماحول سے انوائرمنٹ منسٹری کو کلائمیٹ چینج منسٹری بنا دیا گیا اور کئی سالوں سے یہ موجود ہے. تو پالیسی اسٹیٹمنٹ یا پیپر کے علاوہ کچھ کام ہوا؟ کام ہوا لیکن جتنا شاید ہونا چاہیے اتنا نہیں ہوا، اور اس کی وجوہات میں شاید حکومت کچھ حد تک اپنے آپ کو جسٹیفائی بھی کر سکے کہ اور چیلنجز ہیں جن کو ہم ٹیررزم کا چیلنج ہے، انرجی کا چیلنج ہے، جس کے لیے میرے خیال میں تمام ایفرٹس اور انرجی حکومت کی اس طرف لگی ہوئی ہیں. جبکہ اس چیلنج کو، جو کہ میرے خیال میں ان دونوں چیلنجز سے زیادہ بڑا چیلنج ہے، اس کو نظر انداز کچھ حد تک ہم نے کیا ہے. تو لیکن یہ کہ کچھ پیش رفت ہوئی ہے، لیکن یقیناً کیا پیش رفت جیسے کہ آپ نے دیکھا ہوگا چند دن پہلے اپنا پارلیمنٹ نے اور سینٹ نے کلائمیٹ ایکٹ جو ہے ایک لا جو ہے اپروو کیا، منظور کیا، جس میں ایک کلائمیٹ چینج کونسل بنائی جائے گی جس کو پرائم منسٹر چیئر کریں گے، اور اس کے علاوہ ایک کلائمیٹ چینج اتھارٹی ہوگی. تو کلائمیٹ چینج اتھارٹی جو ہے وہ بیسیکلی اس گیپ کو فل کرنے کے لیے ہے کہ جو ہماری اس وقت خاص طور پر پروونشل لیول پہ کلائمیٹ چینج سے نمٹنے کے لیے جو کیپیسٹی گیپ ہے اس کو فل کرنے کے لیے. آلدو کہ فیڈرل لیول پہ بھی کیپیسٹی گیپ ہے بالکل، لیکن یہ کہ ظاہر صوبوں نے خود دیکھنا ہے. لیکن اچھا یہ کاؤنسل تو بن جائے گی، لیکن ہمیں تو اب ہنگامی بنیادوں پر کام نہیں کرنا تو ہنگامی بنیادوں پر. اور اگر آپ مجھے بتا سکتے ہیں اگلے 3 سال میں حکومت کو کیا کرنا چاہیے جو نہیں کیا؟ حکومت کو سب سے پہلے تو دیکھیں جی، جو اگر ہم فوڈ سیکیورٹی پہ آج کا ہمارا فوکس ہے، تو فوڈ سیکیورٹی جو ہے سب سے اہم جو ہے متاثر ہونے والا شعبہ ہے اس کے اندر، کہ پانی کی اویلیبلٹی کم ہوتی جا رہی ہے اور مزید کم ہونے کے امکانات. جو موسم ہیں، جو موسمی تبدیلی ہیں، اس کی وجہ سے جو بیہیویئر ہے رین فال کا وہ ایریٹک ہوتا جا رہا ہے. ٹھیک ہے، کسی وقت بہت زیادہ رین فال اور کسی وقت ڈراؤٹ کنڈیشن. ٹیمپریچرز کے اندر چینجز آ رہی ہیں، سیزنز چینج ہو رہے ہیں. اب کاشتکار کو، حکومت کو اس کو اسسٹ کرنے کی ضرورت ہے. سب سے پہلے تو مثال کے طور پہ اگر ایک کاشتکار چاول جو ہے ظاہر ہے زیادہ پانی لیتا ہے، وہ نہ کرے تو پھر وہ کوئی ایسی سبزی ظاہر ہے پھر بہت سی ہیں. میں ابھی پچھلی لاسٹ ویک بلوچستان کے میں وزٹ کر رہا تھا، وہاں میری سیکٹری ایگریکلچر اور سیکٹری فائننس سے ملاقات ہوئی. تو انہوں نے بڑا ایک اچھا انیشیٹو شروع کیا ہے اولیو کی کاشت کا وہاں پر، اور وہ بہت ہی سوٹیبل ہے بلوچستان کے لیے. پانی کی ریکوائرمنٹ اس میں بہت کم ہے اور اس کے اندر انکم جنریٹ کرنے کے بہت زیادہ موقع ہیں. ٹھیک ہے خالد صاحب، جو کسان کاشتکار انہوں نے اپنے طور پر اپنی مدد آپ کے تحت کیا اسٹریٹجی اپنائی ہے؟ کیونکہ حکومت نے تو آپ نے کہا کہ کاسٹ آف پروڈکشن کم کرنا چاہیے، لیکن حکومت نے، پنجاب حکومت نے قرضوں کا بھی اعلان کیا. دیکھیں، جہاں تک آپ قرضوں کی بات کر رہی ہیں تو اعلان رہا، صرف اعلان ہی ہوا ہے، باقی ابھی تک کاشتکار کو قرضہ ملا تو نہیں ہے کسی کو. ٹھیک ہے، اچھا، اس وقت تک کسی کو قرضہ نہیں ملا، وہ صرف اعلان ہی کیا گیا ہے. ہمارے پاکستان میں 4 موسم ہیں جی، ہم خوش قسمت ہیں، ہمارے 4 موسم ہیں. دنیا میں اکثر ممالک میں دو موسم ہیں، سردی اور گرمی. یہاں پہ 4 موسم ہیں. اب ہمارے پاس جو فصلیں تھی وہ 4 موسموں کے حساب سے تھی، لیکن اب اس میں تبدیلی آ رہی ہے موسم میں. اس کے لیے ریسرچ چاہیے، بہتر ریسرچ چاہیے، بہتر سے بہتر ریسرچ چاہیے. لیکن ہماری بدقسمتی کیا ہے کہ ہمارے پاس ریسرچ کے ادارے اگر ہیں ان کو ختم کیا جا رہا ہے، ان کو سپورٹ نہیں کیا جا رہا ہے. میں آپ کو مثال دوں، ملتان سینٹرل کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ کے لیے ہم نے شور مچایا ہوا کہ اس کی زمین دے رہے ہیں، یہ پولیس کو دے رہے ہیں. ٹھیک ہے، NARC نیشنل ایگریکلچر ریسرچ کونسل کی زمین پہ 2 سال پہلے یہ کالونی بنا رہے تھے، جس کے لیے کسان اتحاد نے، ہم نے جا کے وہاں پہ شور مچایا، احتجاج کیا، شیلنگ برداشت کی، لاٹھی چارج برداشت کی، جیلیں برداشت کی، صرف اس زمین کو بچانے کے لیے ہم کاشتکاروں نے. حالانکہ یہ ہمارا کام نہیں تھا. ہمیں سب سے زیادہ فوکس کرنا چاہیے، نئی ورائٹیز لانی چاہیے، ایسی ہیٹ ریزسٹنس ورائٹی لانی چاہیے. اب مکی جو میز کی فصل ہے وہ بہت زیادہ گرمی سے متاثر ہو رہی ہے. اگر ہمارے پاس ہیٹ ریزسٹنس ورائٹیاں آئیں گی تو ہم کامیاب ہو سکتے ہیں. ایسی کوئی بات نہیں کہ ہم ناکام لوگ ہیں، ہم کامیاب لوگ ہیں الحمدللہ. ٹھیک ہے، ہم اچھی پیداوار لے سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے ریسرچ ضروری ہے اور ریسرچ تحقیق کی ضرورت ہے. قمر صاحب، خالد صاحب، آپ دونوں کا شکریہ.